बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। ऐवान के मैदान में आज एक बिल पेश किया गया, इसका हदफ कौन सी सियासी जमात थी और फिर सेनेट में बगावत हुई, थप्पड़ों की गूंज और पीडीएम ने किस तरह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का दिफा किया, क्योंकि उन्हें इसी मैदान में अपनी सियासी मौत का मंजर जो है वो नजर आ रहा था। इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, आज का सबसे अहम सवाल कि शहबाज शरीफ हर बात पर हाँ क्यों करते हैं? क्या वो पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट का नया चेहरा हैं और क्या वो किसी की प्रॉक्सी जंग लड़े हैं? इस सवाल का भी आपके सामने जवाब रखेंगे। और फिर आपको बताते चलें, पाकिस्तान में चीनी नायब वज़ीर-ए-आज़म की आमद हुई। उनकी आमद की एक वीडियो वायरल है। इस वीडियो की कहानी और इसमें क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और उससे पहले टाइमिंग को याद रखिएगा, बाजोड़ में धमाका होता है और बहुत सारी जानें जो हैं वो नाहक कुर्बान हो गई। और लेकिन दूसरी तरफ सियासी दुकानें जो हैं वो खुल चुकी हैं। इन दुकानों में क्या बिक रहा है ये भी आज की इस नशिस्त में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि एक बिल जो है वो सेनेट में पेश किया गया है। सेनेट एक ऐसा महाज है जहां पर लोगों को कंट्रोल करना और उन्हें मनाना पिछले एक हफ्ते की जो प्रैक्टिसेस हैं उससे ये जाहिर हो रहा है शायद आसान है। सेनेटर्स के सामने बिल आता है, उन्हें यही नहीं मालूम कि इस पर बैठना है, उठना है, खड़े होना है, वॉकआउट करना है, क्या करना है। यानी इस हद तक कन्फ्यूजन है। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक कमीशन बना देती है और मजीद छांटी होगी। तो ये ऐसा महाज है जहां पर अभी भी बहुत सारे मीर जाफर और मीर सादिक जो है आपको नजर आएंगे सेनेटर्स के रूप में। अपनी सियासी जमातों के लिए इन्होंने हमेशा किसी के कहने पर ये किरदार जो है वो अदा किया है। व्यूअर्स, इन्हीं हालात के अंदर एक बिल जो है वो पेश किया गया और ये बिल जो है वो शहादत ऐवान की तरफ से ऐवान में पेश किया गया। इनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और बिल की हमायत जो है वो शेरी रहमान साहिबा ने की। और बिल का मकसद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को क्या निशाना बनाना था, इसका हम जायजा लेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि बिल का मतन क्या है। ऐवान में हुकूमत के मुंह पर यह करारा तमाचा मारा गया है पीडीएम की तरफ से। और इस बिल के मतन के अंदर कुछ सवालात हैं जिससे ये जाहिर होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, इमरान खान को और फ्यूचर में अगर कोई जमात आवाज बुलंद करेगी तो उसको निशाना बनाया जाए। पाकिस्तान की पार्लियामेंट, पाकिस्तान का सेनेट एक प्रॉक्सी ऐवान का मंजर पेश कर रहा है पिछले एक हफ्ते से, जहां पर जो चीज भी आती है इसका सोर्स क्या है। कहीं किसी कमेटी में इसको पेश किया गया, किसी को कुछ मालूम नहीं है। एक कागज का पलंदा आता है और साथ हुक्म होता है कि इसको पास कर दो ताकि इसे निगरान सेटअप में इस्तेमाल किया जा सके। पाकिस्तान के जो लॉ मेकर्स हैं ना, अपने हाथ काट कर एस्टेब्लिशमेंट की गोद में रख रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह प्रोसीजर बिल के अंदर जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट को एक प्रॉक्सी अदालत में कन्वर्ट कर दिया है। वहां पर फैसले आइन और कानून के मुताबिक नहीं होंगे बल्कि फैसले चैम्बर्स में होंगे और फिर उन्हें इंप्लीमेंट किया जाएगा बड़े फैसलों पर। और फिर लोग जो हैं निज़ाम को कंट्रोल इन इदारों में बैठकर करेंगे। यही मंजर है इस ऐवान का जहां पर प्रॉक्सीज ने प्रॉक्सी कवानीन को पास किया। और व्यूअर्स, आपको बता दूं कि ये जो प्रॉक्सी सिस्टम इस वक्त पाकिस्तान के अंदर चल रहा है और ये एक बिल पेश किया गया, इससे रिलेटेड सवालात। सेनेट में इंतहा पसंदी की रोकथाम के लिए बिल की हुकूमती और इत्तेहादी अराकीन की जानिब से शदीद मुखालफत की गई है और चेयरमैन संजरानी साहब को बिलाखिर इस बिल को ड्रॉप करना पड़ा। और ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के इत्तेहाद में एक बगावत हो गई है और तमाचा मारा गया है हुकूमत वक्त पर, तमाचा मारा गया है उन लोगों पर जिन्होंने इस बिल को सपोर्ट किया। शेरी रहमान साहिबा, मुझे हैरानगी है, आपके सामने खवातीन की तजलील की जाती है ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से, लेकिन आपको नजर ही नहीं आता और आपने कुछ सुना ही नहीं होता। अगर आपकी उस क्लिप के अंदर जहां पर ख्वाजा आसिफ औरतों की तजलील कर रहे थे तस्वीर ना होती तो शायद आपकी तरफ से एक्सप्लेनेशन ना आती। लेकिन आपने एक्सप्लेनेशन इसलिए देना जरूरी समझी कि क्योंकि आप भी एक खातून हैं और ख़वातीन की जब इज्जत इस तरह उछाली जाएगी तो आपने कहा कि कम से कम मेरे पे बात ना आए। ये उस शख्सियत की तरफ से व्यूअर्स ये इस बिल की हमायत की गई है और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से पेश किया जाना, जहां पर रजा रब्बानी साहब जो हैं वो वॉकआउट कर जाते हैं। कोई इनसे पूछे कि आपका क्या हदफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और आप
جو نعرے لگاتے ہیں نا، یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے اور اسے یاد رکھیے گا. جب نظریات کی بات ہوگی نا تو پھر اس ملک کے اندر بھٹو آج بھی زندہ ہے کہنا گناہ ہوگا اور اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی، یہ جرم ہوگا. روٹی کپڑا مکان کا نعرہ جب سندھ کے اندر لگے گا نا تو پھر یہ بھی ایک جرم ہوگا، کیونکہ جو پیپلز پارٹی کا ووٹر ہے وہ اسے ایک نظریہ سمجھتا ہے، اور جہاں تک یہ نعرہ گیا اسے نظریے کے طور پر لیا گیا. تو لہٰذا تیاری پکڑیں پیپلز پارٹی والے بھی، اگر یہ بل کسی طرح پاس ہو جاتا تو پھر ان کے نظریے پر بھی پابندی لگ جاتی. ووٹ کو عزت دو کا نعرہ نواز شریف نے لگایا، تو ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو بھی اگر آپ نظریاتی سمجھتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی جماعت کا نعرہ ہے تو پھر اس کی بھی تیاری کریں. اس نعرے کو لگانے والے بھی تمام لوگ جو نعرہ لگائیں گے، بنانے والے، لگانے والے، چلانے والے، سب کے اوپر یہ بل جو ہے وہ مسلط کیا جائے گا اور پھر یہ بھی ایک جرم ٹھہرے گا. جب ہم نیا پاکستان بنانے کی بات کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی نعرہ لگاتی ہے تو اصل ہدف تو یہ تھا، تو وہ بھی تیاری کریں. اگر آپ نے ان کا آج ساتھ نہ دیا ہوتا اور اس بل کا راستہ نہ روکا ہوتا، جہاں پر نیا پاکستان کا نعرہ، احتساب کا نعرہ دبنا تھا، وہاں پر یہ دو نعرے بھی ہمیشہ کے لیے دب جانے تھے. اور پھر یہ جو پراکسی ایک سسٹم پاکستان کے اندر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کوشش ہوئی لیکن اس کوشش کو روکنے کی دوسری طرف سے ایک آبسٹیکل لگا کر بند کر دیا گیا ہے. اور مرزا کو بتائیں کہ 24 صفحات ہیں، 33 دفعات ہیں اور 100A سے زائد جو ہیں وہ سب سیکشنز اس کے اندر شامل ہیں اس بل کے اندر، لیکن اسے کسی بھی کمیٹی کے سامنے پیش نہیں کیا جاتا. اور کیا یہاں بھی آرمی ایکٹ والی واردات کرنے کا پلان تھا، لیکن وہ تو خیر کامیاب نہیں ہوئی. لوگ انہیں تھوڑی دیر بعد جا کر خیال آیا کہ اگر اس بل کو ہم نے پاس کر دیا تو پاکستان تحریک انصاف جہاں پر نشانہ بنے گی، اور جس طرح لوگوں نے اظہار بھی کیا وہیں پر دیگر جماعتوں کے نظریات اور ان کے نعروں کو بھی خطرہ ہے اور نعرے بنانے والوں کو بھی خطرہ ہے. لہٰذا ہم اس کو پاس نہیں ہونے دیں گے. پھر بل کے متن کے مطابق پرتشدد انتہا پسندی سے مراد نظریاتی عقائد، مذہبی اور سیاسی معاملات میں طاقت کا استعمال اور تشدد ہے. سیاسی معاملات میں تشدد کے استعمال کا ذکر پی ٹی آئی کو 9 مئی کے ناکام بیانیے میں پھنسانے کی کوشش تھی. یہ سوال ہے بالکل اسی طرح جی. اس کے علاوہ اور کیا مقصد ہو سکتا ہے ان حالات کے اندر جب پراکسیز جو ہیں وہ پاکستان کے جمہوری نظام کے اندر کام کر رہی ہیں. پھر بل میں فرقہ واریت کی خاطر دھمکانا یا اکسانا، فرقہ واریت کی ایسی حمایت کرنا جس کی قانون میں ممانعت ہو، پرتشدد انتہا پسندی میں شامل کسی فرد یا تنظیم کی بالی معاونت کرنا یا تشدد اور دشمنی کے لیے اکسانا بھی شامل ہے. فرقہ واریت پر مبنی تشدد کو تو پہلے ہی انسداد دہشت گردی ایکٹ اور دیگر مختلف قوانین کے تحت جرم قرار دیا جا چکا ہے. یاد رکھیے گا اس بات کو. اب ایسی کیا ضرورت محسوس ہوئی کہ آپ ایک نیا قانون لے کر آتے ہیں؟ یعنی جتنے بھی اشارے مل رہے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہدف بنانا تھا. جلدی جلدی میں قانون لایا جائے. بالکل اسی طرح جلدی جلدی میں جب حکومت کو ضرورت پڑتی تھی وہ قانون سازی کی مشین کو آن کرتی ہے، مرضی کا قانون نکال کر عمران خان کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے قانون جو ہے بنا دیا جاتا ہے، جس میں نیب ترامیم ہے، وارنٹ کے معاملات ہیں اور پھر دیگر قانون سازی جو اس پلیٹ فارم سے کی گئی. پھر قانون ایک متنازع لانے کی ضرورت کیا تھی؟ ضرورت یہ تھی کہ تحریک انصاف کو کسی طرح بند کیا جائے. بل کے مطابق پرتشدد انتہا پسندی کی تعریف کرنا اور اس کے لیے معلومات پھیلانا بھی پرتشدد انتہا پسندی میں شامل ہے. انتہا پسندی کی قانونی تعریف کون کرے گا اور کس تعریف کے تحت انتہا پسندی کا جرم لاگو ہوگا؟ کیا ریاست کے پاس بلینک چیک آ گیا کسی کو بھی انتہا پسندی کے زمرے میں دھر لیا جائے؟ انتہائی اہم سوال ہے جس کے ذریعے لوگوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی. بل کے مطابق لسٹ 2 میں ایسے افراد شامل ہیں جو پرتشدد انتہا پسندی میں ملوث ہوں. لسٹ 2 میں پرتشدد ادارے، لیڈر یا پرتشدد ادارے کی مالی معاونت کرنے والے بھی شامل ہوں گے. حکومت پر پرتشدد اور پرتشدد تنظیم کی میڈیا تک رسائی یا اشاعت پر پابندی لگائے گی. اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس سیکشن کا مقصد چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی پارٹی کو انتہا پسند جماعت ڈکلیئر کر کے آئسولیٹ کرنا تھا. آپ نے پاکستان میں ان کی تقریروں پر پابندی، ان کے نام پر پابندی، ان کے نام کے ساتھ ساتھ ان کی تصویر کو بلر کر کے چلایا جاتا ہے. جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جو ایم کیو ایم کے بانی ہیں الطاف حسین، ان کے نام کو بھی ہمیشہ کے لیے بلر کر دیا گیا اور وہی جو ماڈل ہے یہاں پر بھی اڈاپٹ کیا گیا. پھر پرتشدد فرد یا تنظیم کے لیڈر
या फ़र्द की पाकिस्तान में नकलो हरकत या बाहर जाने पर पाबंदी होगी। इसके अलावा हुकूमत पुरतशद्दुद तंजीम के असासे की छानबीन करेगी। ये भी स्पेसिफिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये चीज़ जुड़ी हुई है, यानी रियासत एक सियासी जमात को टारगेट करना चाहती है। बिल में ये बात भी कही गई है कि हुकूमत पुरतशद्दुद तंजीम के लीडर, ओहदेदारों और मेंबरान की सरगर्मियां मॉनिटर करेगी। पुरतशद्दुद तंजीम के लीडर, ओहदेदारों, मेंबरान का पासपोर्ट जब्त होगा और बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त उनको नहीं दी जाएगी। किसी भी सियासी जमात के लीडर और ओहदेदारों को हुकूमत इंतहा पसंदी के नाम पर कैसे मॉनिटर जो है वो कर सकती है। यहाँ पर लोगों के बुनियादी हकूक़ जो हैं वो सल्ब कर दिए जाएंगे। ये भी एक इंतहाई अहम नुक्ता है। और फिर आपको ये भी याद रखना चाहिए कि इनकी जो प्रॉपर्टीज़ है उन्हें ज़ब्त कर लिया जाएगा। इसके साथ साथ जो उनके मालियाती मामलात हैं उन पर भी नज़र रखी जाएगी और ज़िंदगी को, पाकिस्तान की ज़मीन को इन तमाम लोगों पर जो उन्हें पसंद नहीं होगा तंग कर दिया जाएगा। नवाज़ लीग और हुकूमती इत्तेहादी, JUI और नेशनल पार्टी की शदीद मुखालफत की गई। बिल आखिर कमेटी में क्यों नहीं लाया गया, ये भी एक बुनियादी सवाल है जिसका जवाब ना लाने वाले दे सकते हैं। आवाज़ लोगों ने उठाई है, लेकिन देखना ये होगा कि इसके ऊपर मज़ीद क्या कार्रवाई की जाती है। लिस्ट में शामिल शख्स को 90 दिन से 12 माह तक जो है वो हिरासत में रखा जाएगा। और इस बिल की मुखालफत जिन लोगों ने की है, व्यूअर्स, उसमें बता देता हूँ कि जमात इस्लामी समेत PDM की सारी जमातों ने इसकी मुखालफत की है। और फिर इंतहाई अहम सवाल ये है कि जिन लोगों ने इसकी मुखालफत की है, इसमें नून लीग के अपने लोग यानी इरफान सदीकी साहब जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब हैं और उनकी अक्सर जो तहरीरें हैं वो इरफान सदीकी साहब लिखते हैं। उनकी तरफ से इसकी मुखालफत की गई। और फिर इसके साथ साथ जो दीगर लोग इसमें शामिल थे, इसमें सेनेटर मुश्ताक अहमद हैं। वो ये कहते हैं कि ये बिल PTI नहीं, तमाम सियासी जमातों के ख़िलाफ़ है। ये बिल जमहूरियत के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। इस बिल की मैं मुखालफत करता हूँ। और फिर इसके साथ साथ सेनेटर ताहिर बज़ंजो साहब ने भी यही कहा कि ये बिल जमहूरियत पर खुला हमला है। हम इस बिल की सख्ती से मुखालफत करते हैं और अगर ऐसा हुआ तो मैं ऐवान से टोकन वॉकआउट करूँगा। पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा नहीं, नून लीग से सख्त गिला है। किसी जमात को भी इत्तेमाद में नहीं लिया गया। इसके साथ साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने भी इसकी मुखालफत की और उन्होंने कहा कि ऐसी कानून साजी ना की जाए जो आइन और कानून के ख़िलाफ़ हो। जब तहरीक इंसाफ को, अगर ये इस कानून को व्यूअर्स इस तरह पास किया जाता ना कि आज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हम बैन करते हैं, सिर्फ तहरीक इंसाफ को बैन करते हैं, उसके अलावा तमाम सियासी जमातें जो हैं वो मुहिब्बे वतन हैं, तो इन तमाम लोगों ने इस बिल की हमायत करनी थी। क्योंकि इसमें तमाम सियासी जमातों का जिक्र किया गया कि अगर कोई भी जमात करेगी तो लिहाजा इन लोगों ने अपना असल रंग जो है वो दिखाया है और यही असल इसकी कहानी है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कानून के जो लीगल माइंड्स इस वक्त हुकूमत में बैठे हुए हैं, उन्होंने किसके कहने पर इस ड्राफ्ट को जो है वो तैयार किया और इसको पहले कमेटी में क्यों नहीं भेजा गया और ये मंसूबा जो है वो किसके कहने पर तैयार किया गया है। और फिर आपको बताऊं कि शहबाज शरीफ साहब का एक इंटरव्यू सामने आया और वो ये कहते हैं कि फ़ौज का तख्ता उलटने की साजिश की गई और उन्होंने कुछ दावे किए हैं अपने इस इंटरव्यू में। वो ये कहते हैं कि 9 मई की साजिश जो है वो इमरान खान साहब ने तैयार की और 9 मई की साजिश में ख़वातीन, मर्द, सियासी जत्थे और कुछ फ़ौजी और उनके ख़ानदान जो थे वो शामिल थे। 9 मई की साजिश करने वालों की कोशिश थी कि फ़ौज का तख्ता उलट दिया जाए। 9 मई की साजिश करने वाले पाकिस्तान में नारकी और खाना जंगी चाहते थे। PDM का इलेक्शन मंसूबा भी उन्होंने रिवील किया और कहा कि इलेक्शन में पीपल्स पार्टी और JUI समेत इत्तेहादी जमातों के साथ सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। जहां सीट एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं, वहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपना उम्मीदवार जो है वो खड़ा करेगी और अगर नून लीग इलेक्शन जीतती है तो सबसे ज़्यादा जो जमात यानी जीतने की सूरत में अगर नून लीग सामने आई तो फिर हमारी जो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं वो नवाज शरीफ साहब होंगे। फिर उन्होंने एक और भी बात कही है कि इस हमाम में मुझ समेत सब नंगे हैं, सबका एहतसाब होना चाहिए। उन्होंने कहा कि एहतसाब इंसाफ के साथ हो तो कौमें तरक्की का सफ़र तय करती हैं। नून लीग क्यों बार बार सवाल ये पैदा होता है कि 9 मई का सहारा ले रही है? उनके पास पॉलिटिकल कैपिटल मौजूद नहीं है। आवाम एक नुक्ते पर खड़ी है और वो नुक्ता ये है कि कब उनके दिन बदलेंगे, कब उनको सुख का सांस मिलेगा। क्या पॉलिटिकल जमातें ये सुख का सांस देने के लिए तैयार हैं? और व्यूअर्स, आपको ये भी याद रखना चाहिए कि जो कुछ बयानिए लंदन से बैठकर नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा के बारे में इस्तेमाल किए, जो बातें कही,
تو اس وقت ان کے پیچھے کون تھا؟ اب کچھ سوال بہت ہی تلخ ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک سیاسی چہرہ، ایک پراکسی بنے ہوئے ہیں۔ 9 مئی کے واقعات میں فوج کا تختہ الٹنے کی کوشش کی بات جو وہ بار بار کر رہے ہیں، تو وہ کیوں یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کے پاس اس کے علاوہ کوئی کارکردگی موجود نہیں ہے جو عوام کی عدالت میں پیش کی جا سکے؟ پھر نواز شریف کو سیاسی طور پر علیحدہ کر کے شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت کیا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ مجھے کم از کم ایسا ضرور لگ رہا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیوں چاہے گی کہ نواز شریف جو جنرل باجوہ کے بارے میں باتیں کرتے تھے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور جرنیلوں کے بارے میں جو ماضی میں بیانات دے چکے، اور ان کو پتہ ہے کہ یہ کس قسم کے بیانات دیتے ہیں، تو کیا ان حالات کے اندر انہیں دوبارہ موقع دیا جائے گا؟ اور شہباز شریف صاحب کیوں ان کے ایک ایسے امیدوار کے طور پر جو یس سر ہمیشہ کرتے ہیں، وہ کیوں مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں؟ نواز لیگ کو شہباز شریف کے اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی چہرہ بننے کا کتنا نقصان ہو سکتا ہے؟ یہ بھی ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ نواز شریف صاحب جو نواز لیگ ہے، چونکہ جب بھی پاکستان کے اندر جتنی بھی جو موومنٹس ہیں نا، پولیٹیکل موومنٹس جو چلتی ہیں، وہ یا تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ چلتی ہیں یا پھر اینٹی امریکہ، جو امریکن سینٹیمنٹس ہے اس کے خلاف چلی۔ امریکہ کے خلاف آپ نعرہ لگائیں تو وہ بکتا ہے پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر، اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ بات کریں تو وہ بکتا ہے، وہ لوگ اسے مانتے ہیں، کیونکہ یہ دو ایسی قوتیں ہیں جنہوں نے ہمیشہ کردار ادا کیا۔ تو اگر یہ نعرہ مائنس ہو جائے گا نون لیگ سے، تو پھر تو آپ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم بن جائیں گے۔ تو ان حالات کے اندر جب آپ بی ٹیم بن گئے تو کیا پاکستان کی عوام آپ کو قبول کرے گی؟ وہ لوگ جو بات نہیں کر سکتے، اور آپ جن لوگوں کے بارے میں بات نہیں کی جا سکتی ان کے ساتھ چلنا شروع ہو جائیں اور ان کی کھلاڑی بن کر سامنے آئیں، تو پھر پاکستان کی عوام کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ پھر اسٹیبلشمنٹ موقع ملنے پر شہباز شریف کے ساتھ کیا وہی کچھ کرے گی؟ ہمیشہ جی ایسے ہی ہوتا ہے، اسٹیبلشمنٹ استعمال کرتی ہے، پھینکتی ہے، پھر اگلا بندہ آ جاتا ہے۔ شہباز شریف کا یہ جو ہنگامی جو دورہ ہوا، یہ بھی ایک انتہائی اہم خبر ہے۔ گئے پھر واپس آ گئے، اور اس وقت جو ہے وہ دبئی ایک مرکز بنا ہوا ہے تمام گفتگو کا، اور تمام فیصلے اس وقت جو ہیں وہ دبئی میں ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے فیصلے یا لندن میں ہوتے ہیں، دبئی میں ہوتے ہیں، یا امریکہ میں ہوتے ہیں، یہ بھی اس قوم کی جو ہے ایک اسے بدقسمتی کہنا چاہیے، لیکن پاکستان میں اس کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے جی، اس کا ذمہ دار صرف پاکستان کی عوام ہے۔ جب انہیں موقع ملتا ہے نا تو پھر آپ کو فیصلہ کھل کر کرنا چاہیے، کسی کے ڈر اور خوف سے فیصلہ جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، آخر میں ایک تو یہ جو واقعہ باجوڑ میں پیش آیا ہے، ایک تو اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ چینی نائب وزیر اعظم جو ہیں وہ پاکستان آئے، اس سے پہلے یہ واقعہ پیش آ گیا۔ انٹرنیشنل جو پاورز ہیں وہ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں خطے کے حوالے سے کہ امن جو ہے یہاں پر قائم نہیں ہو سکے گا؟ جو امریکی جو چینی نائب وزیر اعظم ہیں، ان کے حوالے سے اور ان کے دورے کے حوالے سے اور جو کچھ ہوا، اگلی ایک ویڈیو میں آپ کے سامنے تمام حقائق رکھوں گا، کیونکہ یونائٹڈ نیشن نے کیا باتیں کہی ہیں۔ لیکن ویورز، ایک ویڈیو نا وائرل ہوئی ہے۔ وائرل کیا ہوئی ہے یہ آئی ڈونٹ نو اف دیٹ از یور آبزرویشن، کم از کم میں نے تو اسے ضرور آبزرو کیا۔ پورا اسلام آباد کو آپ نے بند کر دیا اور عدالتیں کھلی رہیں گی، کیونکہ عمران خان کے کیسز ہیں۔ نائب وزیر اعظم لینڈ کرتے ہیں تو ان کا استقبال کون کر رہا ہے؟ جو پہلا ہاتھ بچوں سے ملنے کے بعد ملایا تو وہ تھے جی آپ کے عزت مآب جناب سرکار رانا ثناء اللہ صاحب۔ چین کا نائب وزیر اعظم آ گیا، اور آپ کا جو وزیر داخلہ ہے رانا ثناء اللہ، وہ ان کو ویلکم کر رہا ہے۔ پھر اس کے بعد احسن اقبال صاحب ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ ہاتھ ملایا۔ احسن اقبال صاحب کے ساتھ طارق فاطمی صاحب کھڑے ہوئے ہیں۔ طارق فاطمی صاحب کے بعد جو ہیں ایک اور شخصیت ہیں، میں انہیں نہیں جانتا، اگر آپ ریکگنائز کر سکیں تو آپ ضرور۔ پھر اس کے بعد اسلام آباد کے آئی جی از دیئر، اینڈ دین دیر از اندر پرسنالٹی پولیس کی، وہ بھی وہاں پر موجود تھی۔ تو ان لوگوں نے چین کے نائب وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ پورا اسلام آباد شہر آپ نے بند کر دیا۔ شاید جہاں پر آپ نے بند کیا اس کے بعد وزیر اعظم صاحب بھی اس حصار کو توڑ نہیں سکے، اس لیے وہ شاید ایئرپورٹ نہیں پہنچ سکے۔ تو یہ ہماری ڈپلومیسی کے حالات ہیں، یہ ہماری فارن پالیسی کے حالات ہیں۔ آپ کا جو وزیر خارجہ ہے وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے، وہ دبئی میں اپنی والدہ کے مرحوم کا جو مجسمہ ہے اس کی انیگوریشن سیریمنی میں شریک ہو رہے ہیں، اور دوسری طرف ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر ان کے ایڈز چل رہے ہیں۔ تو یہ ہماری ملک کی ڈپلومیسی ہے، یہ ہمارا سی پیک ہے۔ چونکہ سی پیک والوں کو بھی پتہ ہے کہ جن سے گفتگو کرنی ہے ان میں سے کوئی بھی سیاسی
لیڈر نہیں ہے، وہ GHQ میں لوگ ہیں جن سے ہم نے بات کرنی ہے. اور آرمی چیف کا جو دورہ چین تھا وہ ایک انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے بھی تھا کیونکہ اوبویسلی ان کو بھی یہ معلوم ہے کہ پاکستان میں فیصلے جو ہیں وہ اس وقت کہاں سے ہو رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.